बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की वीडियो में हम कुरान पाक की दो ऐसी आयत का आपके साथ तज़किरा करेंगे जिनके मुतल्लिक अहले बैत की बहुत बड़ी हस्ती हज़रत औन सलामुल्लाह का कहना है कि ये नामुमकिन को मुमकिन बनाने वाली आयत हैं। ऐसे तमाम नामुमकिन काम जिनकी पॉसिबिलिटी के मुतल्लिक इंसान सोच भी नहीं सकता, इन तमाम कामों को पॉसिबल कर देने की ताकत, इन तमाम नामुमकिन कामों को मुमकिन करने का कमाल इन आयत के अंदर मौजूद है। नाज़रीन, इसके अलावा खलीफा हारून रशीद के दौर का एक सच्चा वाक़या जो तारीख़ की किताबों में दर्ज है, वो भी वीडियो में आपके साथ शेयर करेंगे कि किस तरह से इन आयत का अमल करने वालों की ज़िंदगियों में इनकलाब बर्पा होता है और किस तरह से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनको मालो दौलत, औलाद और ओहदों से नवाजता है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे साथ नए हो तो काइंडली चैनल को सब्सक्राइब कर दिया करें। इसके अलावा वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करके अहबाब के साथ शेयर भी किया करें। कमेंट सेक्शन में अपनी आरा का इजहार लाजमी किया करें। अहले बैत की बहुत बड़ी हस्ती हज़रत ओन सलामुल्लाह, उनसे किसी ने पूछा कि अगर कोई आपको कह दे कि सुबह है और हो शाम और आप भी कह दे कि सुबह है, तो वो सुबह सुबह कैसे हुई? यानी एक बंदा आपकी खिदमत में हाजिर हुआ, उसने आकर कहा कि सुबह है, जबकि सारा जहान तो ये कह रहा है कि शाम है। आप बताएं कि ये सुबह कैसे हुई? आपने फरमाया, शाम भी सुबह हो सकती है और सुबह भी सुबह हो सकती है, और मुझसे जो वक्त भी मांगो वही वक्त हो सकता है। आपसे पूछा गया कि वो किस बुनियाद पर? तो फरमाया, मेरे पास एक ख़जाना है, इस ख़जाने को अल्लाह की बारगाह में पेश करूँगा, अल्लाह उस ख़जाने को रद्द नहीं फरमाएंगे, और ये नामुमकिन को मुमकिन बनाने की ताकत रखने वाला ख़जाना है। नामुमकिन को मुमकिन कर देने की ताकत इन छोटी सी दो आयत के अंदर है। और फरमाया वो ख़जाना है सूरह तौबा की आखिरी दो आयत। ये दो आयत आपको स्क्रीन पर नज़र आ रही हैं। सूरह तौबा की आखिरी दो आयत हैं, लक़द जाअकुम रसूलुम मिन अनफुसिकुम। फिर आप फरमाने लगे कि अगर कोई शख्स शाम को सुबह कह दे, जिसका मतलब ये हुआ कि कोई नामुमकिन काम मुमकिन हो सकता है, तो मैं कहूँगा इन आयत के अंदर इतनी ताकत और कमाल मौजूद है कि हर नामुमकिन काम मुमकिन हो सकता है और हर नामुमकिन काम मुमकिन हो जाता है। ऐसे मुमकिन होता है कि इंसानी अक्ल हैरान रह जाती है। नाज़रीन, खलीफा हारून रशीद का दौर था। एक शख्स जो कि साहिब सरवत था, बहुत माल और दौलत थी, अपनी बांदी के साथ इश्क हुआ और फिर उसी के साथ शादी कर ली। उसके इश्क में सब काम काज छोड़ दिए। आहिस्ता आहिस्ता सारा माल और दौलत ख़त्म होगी, घर की ईंटें तक बेच डाली। बीवी की ज़चगी का वक्त था। बीवी ने कहा ज़रूरी सामान ले आओ। कहा ठीक है। घर से बाहर निकला और फिर गैरत ने गवारा ही ना किया कि खाली हाथ कैसे लौट कर जाऊं। वहीं ही से दूर बस्तियों में निकल गया। बीवी को बेयारो मदद का छोड़ा और मेहनतें करनी शुरू कर दी। एक दिन किसी अल्लाह वाले के यहाँ मजदूरी कर रहा था। उसने इसके चेहरे पर मौजूद मायूसियों और कसम पुर्सियों को पढ़ लिया और पूछा कि बीवी को और बच्चों को बेयारो मददगार छोड़ आए हो, बहुत परेशान हो? बोला हाँ। तो उस बुजुर्ग ने कहा कि इन दो आयत का विर्द किया करो, उठते बैठते चलते फिरते हर वक्त कसरत से पढ़ो। अल्लाह तुम्हें तुम्हारे सारे दुखों से बाहर ले आएगा, तुम्हारी मुश्किलें मुसीबतें सब ख़त्म हो जाएंगी। और वो आयत यही सूरह तौबा की आखिरी दो आयत थी जो आपको स्क्रीन पर नज़र आ रही हैं। नाज़रीन, फिर इस आदमी ने इन आयत को बहुत कसरत से पढ़ा, बहुत ज़्यादा कसरत से इन आयत को पढ़ता रहा। फिर अच्छा खासा माल जमा हो गया और सोचा कि घर लौटता हूँ, पता नहीं मेरी बीवी किस हाल में होगी।
اس نے جس بچے کو جنم دیا ہوگا وہ کیسا ہوگا، پتہ نہیں وہ دونوں زندہ بھی ہوں گے کہ نہیں۔ لہٰذا واپسی کا سفر شروع کر دیا۔ راستے میں ڈاکوؤں نے سارا مال لوٹ لیا، مگر صبر کا دامن ہاتھ سے نہ چھوڑا اور اللہ پر امید اور بھروسہ کر کے سورہ توبہ کی یہی آخری 2 آیات کثرت سے پڑھتا رہا۔ ناظرین، آپ کو بتاتے جائیں کہ جب بھروسے اور یقین اوپر والے پر ہوں تو وہ زمینوں پر انسان کے لیے بہترین معاملات فرماتا ہے، بہترین انتظامات کرتا ہے۔ اس آدمی نے ان آیات کا ورد جاری رکھا، ایک بستی میں پہنچ گیا، لوگوں سے جا کر اپنے گھر کا پتہ پوچھا، لوگوں نے پتہ بتایا۔ آگے کیا دیکھتا ہے، وہاں تو محل کھڑا ہوا ہے، حیران ہوا اور ڈرتے ڈرتے اندر داخل ہو گیا۔ سامنے ایک خوبصورت نوجوان کھڑا تھا جس نے کہا، بابا جی اندر آ جاؤ۔ اس کے خاطر مدارت کی اور اتنے میں اس کی بیوی آ گئی اور اس نے اسے پہچان لیا اور اس نے اسے سارا ماجرا بتایا کہ یہ تمہارا بیٹا ہے، اور جب تم ہمیں بے یار و مددگار چھوڑ گئے تھے تو اسی اثنا میں بادشاہ کے ہاں بیٹا پیدا ہوا تھا جس کے لیے مجھے داعیہ مقرر کیا گیا، کیونکہ اس نے میرے علاوہ کسی اور کا دودھ نہیں پیا، لہٰذا محل کے اندر تمہارا بیٹا بھی پرورش پاتا رہا بادشاہ کے بیٹے کے ساتھ ساتھ۔ اس کی بھی ایسے ہی تربیت ہوئی جس طرح کے بادشاہ کے بیٹے کی ہوئی، اور یوں ہم نے شاہی محل میں اپنی زندگی گزاری اور پھر وہیں پر ہمارے بیٹے کو خزانچی مقرر کر دیا گیا، اور آج اللہ کا اتنا کرم ہے کہ ہمارے پاس سب کچھ ہے، مال و زر بھی ہے اور اولاد بھی ہے، اور اللہ نے آپ کو بھی واپس بھیج دیا ہے۔ اس شخص نے بھی اپنا سارا واقعہ بتایا، اور پھر اس کے بعد اس نے آخر میں سورہ توبہ کی ان 2 آیات کے کمالات اور معجزات بتائے کہ یہ وہ معجزات اور کمالات ہیں جو میں تمام وقت ان آیات کو پڑھتا رہتا اور اپنے رب سے دعائیں کرتا رہتا، اپنے رب پر بھروسہ کر کے کہ اللہ تعالیٰ مجھے میری تمام مشکلوں سے نکالے گا اور میرا کھویا ہوا وقار، میرا گھر، میرا خاندان سب کچھ مجھے واپس دے گا۔ تو آج سب کچھ سامنے ہے، الحمدللہ۔ ناظرین، آپ نے ان 2 آیات سورہ توبہ کی آخری 2 آیات کے معجزات اور کمالات، اس کی طاقت کے ناممکن کو کس طرح سے یہ آیات ممکن بناتی ہیں، اس کے پڑھنے والے کی اللہ تعالیٰ مشکلات کو، مصیبتوں کو، پریشانیوں کو کس طرح سے ختم کرتا ہے، بلکہ ان آیات کو رزق حاصل کرنے کے لیے، رزق کی تنگی دور کرنے کے لیے، جاب کے لیے اور اللہ سے بے بہا رزق حاصل کرنے کے لیے بہت سے لوگوں نے آزمایا ہے، اور اللہ نے ان کے لیے کشائش رزق کے دروازے کھولے ہیں اور بے بہا رزق بھی عطا کیا ہے، سبحان اللہ۔ ناظرین، آج ہم جن مشکلات کا شکار ہیں، ہمیں ان آیات کو ہر وقت پڑھنا چاہیے، کثرت سے پڑھنا چاہیے اور اپنے رب پر بھروسہ کر کے اس سے دعا مانگنی چاہیے۔ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ہماری زندگیوں کو سکون اور خوشیوں سے بھر دیں گے انشاءاللہ۔ یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو۔ اگر آپ کو اچھی لگی ہو تو اس کو لائک کر کے نیکی سمجھ کر احباب کے ساتھ لازمی شیئر کیا کریں۔ اس طرح کا اصلاحی اسلامی کنٹینٹ دیکھنے کے لیے آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ کمنٹ سیکشن میں اپنا نام لکھا کریں تاکہ آپ کو دعائے خیر میں بھی شامل کیا جائے۔ جزاک اللہ۔